हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को मैं लीड कर रहा हूँ आप लोगों की मोहब्बत के साथ, जैसे आप लोगों में अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं इस वजह से आमीन। और खुदा यीशु के फजल के साथ हालेलुया जी। आज सुबह जो हमारा प्रोग्राम चलता है वो चलता है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया जी। इससे पेशतर हम ज़िंदगी की रोटी के प्रोग्राम की तरफ चलें। हमारी थोड़ी सी बात पे तवज्जो कीजिएगा। जिस तरह का अपने नीचे हेडलाइन दी हुई है, दाइया की चंदे हमारी तरफ रजू करें ताकि हम गरीबों की मदद कर सकें। इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को चैनल की सूरत में हम चला सकें पाकिस्तान में आमीन। और इसी तरह हमारी हेल्पलाइन दी हुई है, आप हमसे प्रे भी करवा सकते हैं किसी मर्ज़ के लिए भी। हालेलुया। इसी तरह आप हमारे ग्रुप में भी ऐड हो सकते हैं, जो हमारा ग्रुप व्हाट्सएप की सूरत में है। हालेलुया। तो खुदा ना सबको बरकत दे। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का जवाब हमें जल्द से जल्द मिलेगा। हालेलुया जी। आज हमारा प्रोग्राम जो चलता है वो चलता है आज सुबह ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया। आए आज हम फिर कलाम मुक़द्दस की तरफ तिलावत करते हैं और आज का हमारा मज़मून है कि नूर में चलने से नूर जैसे काम। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। तो आए फिर हम कलाम मुक़द्दस की तरफ तिलावत करते हैं जी। मेरे साथ में निकाले नया तमाम से यूहन्ना की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी 3 आयत। आमीन जी। कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक क्या फरमाता है, ज़रा सुने गौर से। मगर जो सच्चाई पर अमल करता है जी, क्या लिखा है जी कि जो सच्चाई पर अमल करता है जी, आगे क्या लिखा है सुने ज़रा गौर से जी। लिखा है वो नूर के पास आता है, यानी कि जो सच्चाई पे अमल करता है वो किसके पास आता है, वो नूर के पास आता है जी। आगे क्या लिखा है ज़रा गौर से सुनिए जी। आगे लिखा है ताकि उसके काम ज़ाहिर हो, ताकि वो खुदा में है। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा के ज़िंदा बस कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पे आप सब पर बरकत हो, मुझ पे भी और प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप पर। प्रेज़ द लॉर्ड जी। हमारा प्रोग्राम कौन सा चलता है, ज़िंदगी की कौन सा चलता है जी, ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया जी। अच्छा, मेरा नाम पास्टर इरफान है जी। आए हम अपने मज़मून की तरफ चलते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि जो नूर में चलता है उसमें क्या है, नूर जैसे काम दिखते हैं। आमीन जी। हमने कलाम मुक़द्दस में यूहन्ना की इंजील उसका 22वां बाब उसकी 3 आयत में जब तिलावत किया तो वहाँ हमने क्या पढ़ा, वहाँ ये पढ़ा कि क्या है कि जो क्या करता है सच्चाई के क्या करता है, सच्चाई पे क्या करता है, अमल करता है और क्या करता है, वो नूर पे यकीन करता है और उसमें क्या है, खुदा के काम ज़ाहिर होते हैं। अब बात यह है कि नूर कौन है। कलाम मुक़द्दस में हमें जो सीखे तो बाइबल मुक़द्दस बताती है वो ये बताती है कि नूर यीशु मसीह है। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। तो इसी तरह बात करने का मतलब ये है कि यानी कि काम ज़ाहिर होना, अमल करना, यानी कि सच्चाई पे अमल करना। सच्चाई भी कौन है, सच्चाई भी यीशु मसीह है। हालेलुया। यानी कि यीशु मसीह ने हर लम्हा बे लम्हे में क्या किया है, सच ही बोला है। चाहे वो इंसानी हालत में है आया इस जहाँ में, मगर उन्होंने क्या किया, सच बयान किया और सच्चाई के पीछे वो लड़ते रहे और आखिरी टाइम तक उन्होंने क्या किया, अपनी मौत तक जो कि था वो भी सच्चाई ही पे कायम रहे। आमीन। क्योंकि उनका एक ही विजन था, उनका क्या था कि मैं खुदा का बेटा हूँ और मैं ही खुदा का बेटा हूँ। और आखिरी टाइम तक भी उन्होंने जब सलीब पर भी थे तब भी उन्होंने यही कलमा बयान किया कि मैं ए खुदा ए बाप मैं अपनी रूह तेरे क्या कर देता हूँ, ताबिया कर देता हूँ। आमीन। तो कहने का उनका एक मिशन था, जो उनका एक ही अल्फाज था, जो उनकी खिदमत का आगाज़ में जो एक ही अल्फाज रहा। जिस तरह का आप देखें कि उनकी जब खिदमत स्टार्ट होने वाली थी, जब उन्होंने बपतिस्मा लिया तो क्या लिखा है कलाम मुक़द्दस, जब यीशु मसीह बपतिस्मा लेके ऊपर आए तो क्या लिखा है कि आसमान खुलकर आसमान से कबूतर आया रूल को उसकी सूरत में, और वहाँ से भी क्या आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। क्या है जी, ये मेरा प्यारा बेटा है। तो कहने का मकसद है, बात करने का मतलब यह है मेरे अजीज़, तो यीशु मसीह का एक विजन था। उन्होंने एक विजन पे रह के काम किया, अपने विजन से हटे नहीं, अपने मकसद से हटे नहीं। आज मोस्टली क्या है कि हम सच्चाई से दूर हो जाते हैं। आज मोस्टली क्या है कि हम क्या करते हैं, नूर से दूर हो जाते हैं। जब हम सच्चाई से दूर हो जाते हैं तो फिर हम झूठ बोलना शुरू हो जाते हैं, और जब हम नूर से दूर हो जाते हैं तो फिर हम तारीकी में आ जाते हैं। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है कि अगर हम कहने का मैं क्या इसमें जो ख़ास बात मैं उठाऊंगा वो ये उठाऊंगा कि काम ज़ाहिर होना। काम कैसे ज़ाहिर होते हैं। अब देखें, अगर खुदावंद यीशु मसीह ने क्या था कि खुदा ही की बाबत, बेशक वो उसने कलाम ही के ज़रिए जन्म लिया, बेशक इसमें कुछ शक की, इसमें कुछ झूठ की बात नहीं बल्कि इसमें सच की बात है कि उसने क्या किया, कलाम ही से जन्म लिया, जिसकी वजह से वो कलाम ही बोलता था। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। और तो कहने का मकसद है, बात करने का मतलब यह है कि वो क्या हुआ कि यानी कि नूर,
یعنی کہ اگر نور ہی اور نور ہی کے ذریعے پیدا ہوا، یعنی نور سے کیسے پیدا ہوا کہ کلام مقدس میں اگر آپ تلاوت کریں تو کیا لکھا ہے کہ اس کا کیا نام لیتے ہیں، جو ابتدا میں کیا تھی، اندھیرا تھا، تاریکی تھی، اندھیرا تھا، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہ ہوا کہ جب اس نے کیا کیا، تاریکی اور اندھیرے نے کیا کیا، اس کو جنم دے دیا، نور کو۔ تو کہنے کا مطلب ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا کیا نام لیتے ہیں کہ اگر دیکھا جائے کہ ہمیں نور میں کیسے چلنا ہے، نور میں اس طرح چلنا ہے کہ ہمیں جو سچائی کی باتیں کرنی، سچائی کی باتیں یہ ذریعہ بتا بولیں گے آج کے جہاں میں کیسے سچ بولے گا۔ سچائی کی باتوں کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزمرہ کی جو باتیں ہیں اس کو سچائی کی باتوں کا مطلب، سچائی کی باتوں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یعنی کہ آپ نے یسوع مسیح کی باتیں بتانی ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ یعنی کہ کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، حقیقت کو بیان کرنا ہے، آپ نے سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا۔ جھوٹ سے مراد یعنی کہ آپ نے جو انجیل کی باتیں ہیں وہ بیان کرنی ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، یسوع مسیح کی باتوں کو بیان کرنا ہے۔ تو پھر آپ کے اندر کیا ہے، خدا یسوع مسیح یعنی کہ جو نور ہے اس کے کام دکھیں گے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ اگر یہ ہے کہ اگر کوئی بیمار ہے تو یہ نہیں کہ میں دعا نہیں کروں، تو میں یہ نہیں کروں، تو اگر آپ نہیں کریں گے، دعا نہیں کریں گے، یہ سب چیزیں نہیں کریں گے تو آپ میں یسوع مسیح نہیں دکھے گا، آپ میں نور نہیں دکھے گا۔ تو آپ کے اندر کیا ہے، نور کے کام، نور کے کیا ہے، چیزیں نہیں دکھیں گی، باتیں نہیں دکھیں گی۔ جس طرح کہ جو اگر آپ دیکھیں کہ شاگرد کیا کرتے تھے، شاگرد جب دعا کا یسوع مسیح جب چلے گئے، جب انہوں نے پاک روح پایا تو کیا ہوا، انہوں نے جب خدمت کا آغاز کیا، اور جب انہوں نے کیا لکھا ہے کہ جب اس کا پطرس نے کیا کیا کہ جنم کے لنگڑے کو چلا دیا، اس نے بولا ہمارے پاس تو کچھ نہیں، سونا نہ چاندی کچھ نہیں ہے، ہاں ہمارے پاس ایک چیز ہے، یسوع نام سے اگر ہم تیرے کو بولیں گے تو اٹھ جا، تو وہ اٹھ گیا۔ تو کیا ہوا، وہاں سے لوگوں کو پتہ چلا کہ یسوع مسیح کے شاگرد تھے، یسوع مسیح کے ساتھ تھے، جو خدمت کرتے تھے۔ تو وہاں سے کیا، کس کا نام واضح ہے، کون واضح ہوا ہے، یسوع مسیح اور نور واضح ہوا، جو کہ یسوع مسیح نور ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو بات کرنے کا مطلب ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں، اگر میں چاہتا ہوں کہ ہمارے اندر سچائی، ہمارے اندر نور واضح، اس کے کام واضح ہوں، تو خدا نے آج صبح یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، دعا کرنی ہے، روزہ رکھنا ہے، اور ہمیں خدا یسوع مسیح کے کلام کو پڑھنا ہے، اس کی باتوں کو پڑھ کے اس پہ عمل کرنا ہے۔ تو پھر جب ہم جس کام پہ ہاتھ ڈالیں گے تو خدا کیا کرے گا، ہمیں واضح ہوگا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو کیسے واضح ہوگا، جیسے ایک مثال ہے، ایک بچہ ہے، اگر وہ اپنے باپ جیسی حرکتیں کرتا ہے اور باپ جیسے وہ کرتا ہے، کام کرتا ہے، تو لوگ کیا کہیں گے، یار یہ اپنے باپ کی طرح گیا تھا، یار یہ اپنے دادے کی طرح، اپنے دادے پہ گیا ہے، یار یہ فلانے پہ گیا ہے، اس پہ گیا ہے۔ کیوں کہ وہ چیزیں اس میں سے واضح ہو رہی ہے، وہ باتیں، وہ بولنے کا انداز، یا وہ جو کام ہوتا ہے، جو یعنی کہ جو باپ جو کام کر رہا ہے وہ کام اگر وہ بچہ کرتا ہے تو اس کا کہنے میں اس میں واضح ہو رہا ہے۔ تو کہنے کا مقصد ہے اس میں عادتیں کہہ لیں یا اس کے بولنے کے انداز کا کہہ لیں کہ وہ کیا ہے، واضح ہو رہا ہے اس میں۔ تو اس میں کیا ہے کہ ہم کیا کہیں گے، یار یہ اپنے باپ کی طرح چلا گیا، یا بعض اوقات ہم یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ یار یہ اپنے دادے کی طرح چلا گیا، یا ہم بعض اوقات ایسا بھی کہہ دیتے ہیں کہ یار یہ اپنے ماموں کی طرح چلا گیا، جیسے اس کا ماموں تھا، یہ تھا۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ یعنی اگر کسی کے اندر کسی کی حرکت یا کسی کی بات واضح ہوتی ہے تو وہ اس بات کی وضاحت کرتی ہے، اس بات کی علامت ہے کہ یعنی کہ شخص جو ہے اس کی طرح چلا گیا۔ وہ شخص ہوتا تو اس کی طرح نہیں ہے، مگر ہم کیا کہتے ہیں، یار یہ اس کی طرح چلا گیا۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ اسی طرح یہ بھی ہمیں ایک چیز سیکھنے کو ہے کہ ہم کس طرح واضح ہو سکتے ہیں کسی کے لحاظ سے۔ تو یہ بات ہے، کہنے کا مطلب ہے، تو ہمیں اس چیز کو تھوڑا سا غور کرنا ہے۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب چیزیں، یہ باتیں ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو اسی طرح ہمیں بھی کیا ہے، اگر ہم چاہتے ہیں ہمیں مسیح دکھے، مسیح کے کام دکھے، مسیح کی باتیں دکھے، تو ہمیں مسیح کی باتوں پہ، مسیح کے کاموں پہ کیا کرنا ہے، عمل کرنا ہے۔ آمین۔ پھر وہ ہمارے ذریعے معجزے بھی کرے گا، ہمارے ذریعے کلام بھی کرے گا، ہر چیز کرے گا، اور پھر لوگ بولیں گے دیکھیے یہ مسیحی ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو اسی طرح کہنے کا مقصد اس بات کی جو وضاحت ہے، اس بات کی جو ہم تلاوت کر رہے ہیں، وہ اس میں سے ہمیں جو سیکھنے کو مل رہا ہے وہ یہی سیکھنے کو مل رہا ہے کہ اگر ہم کیا کریں گے، نور میں چلیں گے، سچائی پہ عمل کریں گے، یعنی کہ یسوع مسیح میں چلیں گے، یسوع مسیح میں عمل کریں گے، تو پھر کیا ہمارے اندر یسوع مسیح کے کام دیکھیں گے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے اندر یسوع مسیح کے کام دیکھیں تو پھر میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں۔ آمین۔ تو آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا ناصر کو بڑی برکت دے۔
हालेलुया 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 ज़िंदा खुदा तेरे शुक्र करते थे तेरे से तुम जितनी हमद करते हैं यीशु मसीह के नाम से मेरा खुदा कि आज हम चाहते हैं यीशु के नाम से तेरे काम तेरी बातें हमारे अंदर दिखे, बेशक तेरा जलाल तेरी कुदरत हमारी ज़िंदगी में कसरत से काम करे। मैं खुदा तुम सबको छू बड़ी बरकत अपने जलाल अपनी कुदरत अपने मसा अपने पाक से बना मसीह यीशु मसीह के नाम से आमीन। प्रेज़ लॉर्ड। इसी तरह हमारे इस प्रेस बाइबल लाइव ग्रुप को देखते रहिएगा और खुदा आप सबको बरकत दे। मेरा नाम पास्टर इरफान आरिफ है। हालेलुया।